दरगुजर करने से माजी तो नहीं बदलता, लेकिन मुस्तकबिल जरूर खुशगवार हो जाता है। माजी में किसी भी शख्स ने अगर आपके साथ कुछ भी बुरा किया है, तो उसको माफ कर दें, दरगुजर करें। हाँ, मैं समझती हूँ कि ये चीज बहुत मुश्किल है, ये आपसे नहीं होगा। मेरे साथ भी ऐसा होता है। जिन लोगों ने माजी में मेरे साथ कुछ बुरा किया है, मैं उनको माफ नहीं कर पाती। आज तक भी मैंने उन्हें माफ नहीं किया, पता नहीं क्यों। हाँ, कुछ ऐसे लोग जिनकी बातें अब मुझे भूल गई हैं, तो अच्छा लगता है कि चलें, उनकी कुछ और अच्छी हरकतों की वजह से प्लस माइनस हो जाता है, माफ कर दिया जाता है। लेकिन कुछ ऐसे तेज घाव देने वाले लोग भी होते हैं, जिनको किसी भी सूरत माफ नहीं किया जा सकता, बल्कि उनके दिए हुए गम हमारे लिए एक राख बन जाते हैं कि जिसको जब भी थोड़ा सा टटोला जाए तो चिंगारी भड़क उठती है और एक रिश्ता हुआ गम बन जाता है। तो दरगुजर करने से हमारा माजी बदलेगा तो नहीं, वो कहानी, वो वाकया, वो वैसे का वैसे हमारे दिमाग में खड़ा रहेगा कि हमारे साथ क्या हुआ था और क्यों हुआ था। लेकिन मुस्तकबिल जरूर खुशगवार हो जाता है। थोड़ा सा दरगुजर करने से आप फ्रेश महसूस करते हैं। बार बार रेपिटेटिवली उन बातों को दिमाग में लाने से आप बीमार हो जाएंगे। बार बार उन बातों को सोचने से आप मुस्तकबिल की जो नई उमंगे हैं या जो नए ख्वाब आप देख रहे हैं, उनकी वजह से आप जो नए ख्वाब देख रहे हैं वो सारे आपके अधूरे रह जाते हैं। व्यूअर्स, दरगुजर कर देना चाहिए किसी हद तक, लेकिन अगर वो गम कभी भी भुलाने के काबिल नहीं है, तो कहीं ना कहीं उसे अपने दिल में रखें और फ्यूचर के लिए मोहतात हो जाएं कि हमें किस तरह बिहेव करना है। बार बार फिर से वही स्माइलिंग फेस, स्माइल देने वाला चेहरा सामने रखना उस शख्स के, तो उसको फिर से आपको धोखा देने या आप पे वार करने का मौका मिल जाएगा। थोड़ा मोहतात रहना चाहिए। हाँ, लेकिन कुछ ऐसे नेक पाक बाज लोग हैं जो दुनिया में बहुत सारी खूबसूरती फैलाए हुए हैं, दरगुजर करते हैं, बहुत सारे ऐसे खुशगवार मौसम क्रिएट करते हैं जिसकी वजह से आज दुनिया में रौनक है। वही लोग हैं जो अल्लाह ताला जिनका नसीब बदल देता है, उनकी इसी बर्दाश्त के पीछे, कि अल्लाह पाक जब समझता है कि इस शख्स ने बहुत कुछ बर्दाश्त किया था, अल्लाह ताला समझता है कि इस शख्स ने इस हद तक चीजों को बर्दाश्त किया था कि अब मैं इसको इनाम से नवाजूं, कोई ऐसा इनाम, कुछ ऐसा अच्छा सा कुछ जिसकी वजह से वो इंसान बहुत ज्यादा खुश महसूस करे। आपको कैसा लगता है? क्या आपने भी कभी किसी की दुआएं ली हैं? इतना पेशेंस है आप में कि कोई शख्स आपके साथ बुरा करे और आप उसको माफ कर दें, और फिर आप इस तरह की जिंदगी गुजारें कि लोगों के लिए बुरा ना करें, अच्छे से अच्छा करने की कोशिश करें। अक्सर ऐसा भी होता है कि लोगों को, लोगों की हरकतें, बुरी हरकतें बहुत नेगेटिव बना देती हैं, अच्छे भले बंदे को खराब कर देती हैं। फिर वो आगे से चालों वाला बन जाता है और वो दूसरे लोगों के साथ वही चालें चलने लगता है, क्योंकि उसकी नेचर वैसी होती तो नहीं है, लेकिन क्योंकि वो गुस्से में है, तो अब वो लोगों से उस बात का बदला लेना शुरू कर देता है। मुझे नहीं पता, आप अपने आप को खुद टटोलें कि क्या आप भी ऐसा तो नहीं कर रहे, किसी का बदला, किसी के कसूर का गुनाह किसी और के सर तो नहीं डाल रहे, किसी और को तो उस बात की सजा नहीं दे रहे आप। देखें, ये कड़वाहट उन्हीं कड़वे लोगों ने आपके अंदर डाली है जो आपके इर्द गिर्द रहते हैं और हर वक्त शातिर दिमाग के साथ चालें चल रहे हैं। उनका दिमाग आपकी पॉजिटिविटी नहीं सोचता, लेकिन उन्होंने आपको दूसरे लोगों के लिए खराब कर दिया है, बर्बाद कर दिया है। इस तरह अपने किरदार को, अपनी शख्सियत को, अपने बेसिक जो आपकी नेचर है उसको खराब ना करें, दरगुजर करें और अपने मुस्तकबिल को संवार लें, खुशगवार बना लें। अल्लाह पाक ऐसे माफ कर देने वाले लोगों को इतना पसंद करता है कि अल्लाह पाक कहता है कि अगर मैंने कोई चीज उनके नसीब में नहीं भी ना लिखी, तो फिर भी मैं वो चीज उसे दे दूंगा। देखें, तो हर इंसान को वही मिलता है जो उसके नसीब में लिखा हुआ होता है। लेकिन जो लोग दुआएं लेते हैं, लोगों से प्यार लेते हैं, लोगों को माफ कर देते हैं, आगे बढ़ के लोगों की मदद करते हैं, पुरानी रंजिशें भुलाकर फिर से हाथ मिला लेते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको ऐसी नेमतें और रहमतें अता करता है जो उनके नसीब में नहीं लिखी होती, जो उनके नसीब में होती ही नहीं है। जो उनका नसीब ना हो फिर भी उनको मिल जाए, तो इससे बढ़कर और क्या चाहिए। कोई भी ऐसी चीज जो अल्लाह ने सोची नहीं थी कि आपके पास होगी, या अल्लाह ने सोचा था कि आपको नहीं देनी, उसने बात खत्म। वही रब है और वो जो भी कर सकता है, हर चीज पर कादिर है। लेकिन आपके अच्छे अमाल आपको अल्लाह ताला की उस मोहब्बत का हकदार बना देते हैं।
آپ کے اچھے اعمال، آپ کی اچھی حرکتیں، کیونکہ ہر وقت آپ کی چیزیں تو نوٹیفائی ہو رہی ہیں نا کہ آپ کیا کر رہے ہیں، ہو کیا رہا ہے آپ کے ارد گرد. تو اللہ تعالیٰ وہ تمام چیزیں دیکھ رہا ہے، اور وہ پھر آپ کی زندگی کو بہت زیادہ خوشگوار بنا دیتا ہے، خوبصورت بنا دیتا ہے. بلکہ سب سے اچھی بات یہ ہو جاتی ہے کہ جب زندگی میں بہت ساری نعمتیں اور رحمتیں میسر آ جاتی ہیں نا، تو آپ ان نیگیٹو لوگوں کو بھول جاتے ہیں اور زیادہ پازیٹیو ہونے کی کوشش کرتے ہیں. کتنے ہی لوگ ہیں، لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں، لوگوں کو کپڑے بانٹتے ہیں، لوگوں کے ساتھ ان کے گھریلو معاملات میں مددگار ثابت ہوتے ہیں. بہت سے لوگ ہیں، لوگوں کو اچھی سی ایک چائے کا کپ بنا کر دینا اور ان کی خدمت کرنا، اور دوسری بات کہ ایک اچھی بات بتانا، کسی کو ایک اچھی سی ایڈوائس دینا. لوگ بہت سارے ایڈوائزری سیٹ اپ کا بھی کام کر رہے ہیں. ایک موٹیویشنل اسپیکر ہونا بھی، ایک اچھے ایڈوائزر ہونا بھی ثواب کا ہی کام ہے کہ آپ سامنے والے کو کسی بھی چیز کے لیے موٹیویٹ کریں. لیکن اس لیول پہ آپ کب پہنچتے ہیں؟ اللہ آپ کو اس لیول پہ تبھی پہنچاتا ہے جب آپ نے بہت ساری چیزوں کو برداشت کیا ہوتا ہے، اور اب آپ کو وہ بات کرنی آ جاتی ہے، بات سمجھ آ جاتی ہے، تجربہ ہو جاتا ہے کیا بات کرنی ہے، کب کرنی ہے، کتنی کرنی ہے، کیوں کرنی ہے. کوئی شخص مکمل نہیں ہے، لیکن کہیں نہ کہیں تجربے کی بیس پر کچھ نہ کچھ کہنا اور بولنا اور بتانا آ جاتا ہے. تو یہ سب بھی کسی کی مدد کرنے میں آتا ہے، اور کسی کی مدد کرنا تو ویسے ہی صدقہ جاریہ ہے. تو آپ نے بھی اپنی زندگی میں اگر ماضی کے کسی ایسے شخص کو درگزر کیا ہے اور اپنے مستقبل کو سنوار لیا ہے، اور آج آپ کا موڈ اچھا ہے، آپ ان لوگوں کو بادر ہی نہیں کرتے کہ انہوں نے کیا کیا تھا، ان کو اپنی زندگی سے نکال پھینکا ہے، تو آپ نے بہت اچھا کیا ہے. اب اللہ کی بہت ساری نعمتیں، رحمتیں، خوشیاں آپ کا انتظار کر رہی ہیں. آگے بڑھیں، خوشیوں کو اپنا لیں، اور ان خوشیوں کو لانگ لاسٹنگ بنائیں. اللہ تعالیٰ سے بات چیت کر کے، اس سے رابطہ قائم کر کے، اس کی محبت کو اپنے دل میں رکھ کے، 5 وقت نماز پڑھ کے اپنی زندگی کو ایک ایسے بیلنس لائف سٹائل میں لے آئیں جس میں آپ نہ ترک دنیا نہ غر کے دنیا کے سسٹم میں رہیں، جس میں محبت بھی ہو، پیار بھی ہو، نماز بھی ہو، عزت بھی ہو، اچھا حلال رزق بھی ہو، اور کوئی غیبت نہ ہو، کوئی جھوٹ نہ ہو، کوئی دھوکے بازی نہ ہو، کوئی دو چہرے نہ ہو، کچھ بھی برا غلط نہ ہو، اچھا ہو، سب صاف ستھرا ہو، نیتیں صاف ہوں، دل بھی صاف ہو، اندر باہر ہر چیز ایک جیسی ہو. تو آپ یقین کریں اللہ تعالیٰ آپ کی چوکھٹ پر ساری رحمتیں اور نعمتیں لا کر رکھ دے گا. فرشتے ڈیلی آئیں گے اور یہ چیز چلنا شروع ہو جائے گی. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا لوگوں کے پاس رش لگا رہتا ہے لوگوں کا. وہ رش پتہ ہے کس نے بھیجا ہے؟ وہ میرے رب نے بھیجا ہے. وہ رش پتہ ہے کیوں ہے؟ اللہ نے اس شخص کو اتنی عزت کیوں دی ہے؟ کیونکہ وہ نرم گو ہے، وہ نرم لہجے والا ہے، وہ اچھے مشورے دیتا ہے، وہ لوگوں کی مدد کرتا ہے. لوگ اس کی محفل میں بیٹھ کر بات کرنا پسند کرتے ہیں، لوگ اس کی محفل کی خوشبو کو پسند کرتے ہیں، لوگ اس کی محفل میں اچھی باتوں کی، اچھی نصیحتوں کی اور اللہ کی باتوں کی جو خوشبو پھیلی ہوتی ہے اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں اور بار بار آنا پسند کرتے ہیں. تو یہ محبتیں، یہ نعمتیں، یہ رحمتیں، یہ خوشگوار آپ کا جو فیوچر ہے، یہ سب اللہ نے اب آپ کو دے دیا ہے، کیونکہ آپ نے بہت سارے ایسے برے کڑوے لوگوں کو درگزر کیا ہے. اور یہ بات عام نہیں ہے، کیونکہ کسی بھی برے شخص کو اپنے ارد گرد برداشت کرنا، اس کو اگنور کرنا، یہ کوئی عام بات نہیں ہے. یہ کسی بہت بڑے جگرے والے شخص کا کام ہے، اور اگر آپ یہ کر رہے ہیں تو ہیڈز آف ٹو یو. اور میں سمجھتی ہوں کہ ایسے لوگوں کے لیے کلیپنگ ہونی چاہیے، کیونکہ ہر بار ان کے وار کو برداشت کر جانا اور اپنے کھولتے ہوئے خون کو ضبط کر لینا، اپنے غصے کو دبا لینا، یہ بہت ہی عظیم شخص کی بات ہے. ہمارے بھی ارد گرد بہت سے لوگ ایسے رہتے ہیں جو ہمیں ہر وقت کڑوا بول کر دماغی توازن ہمارا خراب کر دیتے ہیں. ہم پازیٹیو راستے سے چلتے چلتے ایک دم غصے میں پلٹ جاتے ہیں، اور وہ غصہ ہمیں بربادی کی طرف لے جاتا ہے. ہم چیزیں توڑنا شروع کر دیتے ہیں، بچوں کو مارنا شروع کر دیتے ہیں. اکثر ہم اپنی ارد گرد جو ہے وہ بہت ساری ڈسٹربنس کریٹ کر دیتے ہیں. تو یہ سب ان لوگوں کی کڑواہٹ ہے جو ہمارے اندر آ جاتی ہے. لیکن اگر ہم نے ان کو دور کر دیا، درگزر کیا، تھوڑا سا معاف بھی کیا کہ چلیں بار بار بحث اچھی نہیں ہے، لیکن دور کر دیا انہیں، تو بہت اچھا کیا. خوش رہیں، خوشیاں پھیلائیں. تھینک یو.